नेशनल हेराल्ड नवजीवन और कौमी आवाज के मुश्तरका अदबी प्रोग्राम अदबनामा में आपका तहे दिल से इस्तकबाल है। मैं हूं इमरान एम खान और आज की नशिस्त में हम जिक्र करेंगे एक ऐसे शायर का जिसकी शायरी में खामोशी भी बोलती है, तन्हाई भी सांस लेती है और मोहब्बत भी एक मुहज्जब उदासी के साथ सामने आती है। वो शायर जिसने लफ्जों को शोर नहीं बनाया बल्कि एहसास की धीमी आंच पर पकाया, जिसके यहाँ दाखिली कर्ब भी है, वक्त की बेरहमी भी और इंसानी रिश्तों की नमी भी। मुलाहिजा कीजिए, रास्ते शहर के सब बंद हुए हैं तुम पर, रास्ते शहर के सब बंद हुए हैं तुम पर, घर से निकलोगे तो मखमूर किधर जाओगे। और एक और शेर, दिल पे एक गम की घटा छाई हुई थी कब से, दिल पे एक गम की घटा छाई हुई थी कब से, आज उनसे जो मिले टूट के बरसात हुई। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं उर्दू गजल के एक निहायत मोतबर और बावकार शायर मखमूर सईदी की, जिन्होंने अपनी शायरी में मोहब्बत, तन्हाई, खौफ, याद, शिकस्तगी और इंसानी रिश्तों की पेचीदगी को निहायत नर्म मगर गहरे अंदाज में पेश किया। और आज की इस नशिस्त में भी हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ शायर, निहायत मकबूल नाज़िम मुशायरा और बर्रे सगीर की शहरी रिवायत पर गहरी नजर रखने वाले जनाब मोइन शादाब साहब। शादाब साहब, अदबनामा में आपका तहे दिल से इस्तकबाल है। बहुत शुक्रिया। शादाब साहब, गुफ्तगू का आगाज मखमूर सईदी के खानवादे, इब्तदाई जिंदगी और उस माहौल से करते हैं जिसने उनके अंदर शायरी का रुझान पैदा किया। मखमूर सईदी किस अदबी और समाजी फजा से आए थे? मोहम्मद सुल्तान खां मखमूर सईदी, जो सिर्फ शायर नहीं बल्कि शायरी के साथ साथ वो अदीब थे, मुतरजिम थे, सहाफ़ी थे। और अदबी सहाफ़त के हवाले से उनका एक बड़ा रोशन नाम है, बड़ा वक़ार नाम है। मखमूर सईदी साहब का ताल्लुक जो है वो राजस्थान सूबे के कस्बा टोंक से था, जो एक बड़ा तारीखी, तहजीबी और अदबी कस्बा है, जहाँ पहले से ही अख्तर शिरानी और बिस्मिल सईदी जैसे बड़े शोरा का पूरे जहान में शोहरा था। उस सरजमीन से ताल्लुक है। जहाँ तक खानदानी रिवायत का ताल्लुक है, मखमूर सईदी साहब के दादा और ख़ुद उनके वालिद मोहम्मद खां नाजिश, उनका तखल्लुस था, वो शायर थे बहुत अच्छे। मखमूर सईदी साहब को जाहिर है कि ये शेरी रिवायत अपने खानवादे से मिली, अपने टोंक की जो अदबी फिजा थी उससे उनको तहरीक हासिल हुई, और एक फितरी जज्बा और फितरी शौक भी उनके यहाँ था। तो उसके बाद उन्होंने आगरा में तालीम हासिल की, बाद में वो दिल्ली आ गए और फिर दिल्ली के ही होकर रह गए और यहीं पर अपनी पूरी जिंदगी उन्होंने गुजार दी। दिल्ली आकर वो गोपाल मित्तल का जो एक पर्चा निकलता, तहरीक, बड़ा अ, चर्चा था उसका, बड़ा शोहरा था, उससे वो शामिल हो गए। जो उस वक्त जो जदीद रुझान था शायरी का, जदीदियत का अलम बरदार था एक तरह से तहरीक जो है। तहरीक के हवाले से बाद में बात करेंगे। मैं अगर यहाँ रसाले की बात कर रहा हूँ तो मैं आपको बता दूं कि जब वो उर्दू एकेडमी के सेक्रेटरी भी हुए, और उर्दू एकेडमी के सेक्रेटरी होने के साथ साथ वो इस रिसाले के मुदीर भी रहे। जब सेक्रेटरी थे तब भी मुदीर रहे। ऐवान उर्दू, जो उर्दू अकादमी दिल्ली का तर्जुमान है, उसके मुदीर रहे। उसके बाद उन्होंने कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान में मुलाजमत की। वहाँ वो जो वहाँ से दो रिसाले शाया होते हैं, उर्दू दुनिया और फ़िक्र तहक़ीक़, जो सेमाही है, और उर्दू दुनिया माहनामा है, उसके वो एडिटर रहे। तो ये उनका इदारती सफ़र है जिसका जिक्र मैंने किया था कि वो सहाफ़ी भी है। अब अगर हम मखमूर सईदी का जो शेरी माहौल है या जो उनकी शेरी तामीर और तश्कील में जिन अनासिर का बड़ा दखल है, उनमें तीन चीज़ों में उसको हम तकसीम कर सकते हैं। पहला तो घर का माहौल था। हालांकि उन्होंने जब 10 बरस की उम्र में शायरी शुरू की तो उनके वालिद सख्त नाराज होते थे उनके
इस अमल से कि वो शायरी क्यों करते। तो पहला तो एक अदब उनका घर का माहौल था, फिर टोंक का माहौल था। मैंने जिक्र किया अख्तर शिरानी साहब का, बिस्मिल सईदी साहब का, ऐसे बड़े शोरा वहाँ से उनका ताल्लुक था। अख्तर शिरानी लाहौर चले गए थे, लेकिन जब अख्तर शिरानी वहाँ आया करते थे टोंक, उनके वालिद से मिलते थे वो, तो वहां से वो कुछ रिसाले लाया करते थे जो शायर जिनके वो एडिटर थे। अख्तर शिरानी साहब बहारिस्तान और रोमान गालिबन उसका नाम था, बहारिस्तान तो रोमान ये निकाला करते थे, तो वो लेकर आते थे। तो मखमूर सईदी साहब वो रिसाले पढ़ा करते थे। तो यहाँ से उनकी जो शेरी सलाहियत थी उसमें निखार पैदा हुआ, उसमें मजीद महमेज लगी। ये उनका सिलसिला है। उसके बाद वो तहरीक से वाबस्ता हो गए। जिस तरह मैंने अर्ज किया कि तहरीक उस जमाने में जदीदियत का एक बड़ा एक तर्जुमान कहा जा सकता है। तो ये कुल मिला के कहा जा सकता है कि जिस जमाने में जदीदियत पर पुर्जे निकाल रही थी और तरक्की पसंद तहरीक खत्म हो रही थी, उस जमाने में मखमूर सईदी साहब के शेरी रवैये परवान चढ़ रहे थे। और उसमें क्लासिकियत भी हम शामिल कर लेते हैं, क्योंकि वो अख्तर शिरानी जैसे शोरा की सोबत में रहे, बिस्मिल सईदी उनके उस्ताद थे। तो एक तरह से उनका जो ताल्लुक था वो क्लासिकियत से भी था, और वो अल्लामा इकबाल से मुतासिर थे, अख्तर शिरानी से मुतासिर थे, जोश मलिहाबादी से मुतासिर थे, और नज़में भी लिखते थे। तो ये पूरा माहौल था, वो पूरा पस मंज़र था, जिसमें 3 तहरीकें शामिल थी, नज़्म भी शामिल थी, गज़ल भी शामिल थी, घर का माहौल भी था, इदारे भी थे और इदारती खिदमत भी थी, जिससे मखमूर सईदी का पूरा एक वजूद जो है वो तैयार हो जाता है। जी, आपने मखमूर सईदी के खानवादे, इब्तदाई जिंदगी और उनकी जो शेरी जो रिवायत है उसकी वो रिवायत और उनकी जो शेरी रुझान की तश्कील पर बहुत खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू की। शादाब साहब, मखमूर सईदी की शायरी पढ़ते हुए एक खास किस्म की नरमी और तहजीबी वक़ार महसूस होता है। आप उनकी शायरी असलूब को किस तरह देखते हैं? जी, जो नरमी और जिस वक़ार का ज़िक्र किया, दरअसल ये उनके उसलूब की तश्कील करते हैं ये चीज़ें। और फिर वहीं से मैं बात शुरू करता हूँ जहाँ से मैंने ख़त्म की थी, कि उस वक़्त जब उनकी वो शेरी शऊर परवान चढ़ रहा था, तो वो तरक्की पसंद तहरीक का आखिरी वक़्त था, जब तरक्की पसंद तहरीक जो है वो कहीं न कहीं वो दम तोड़ रही थी, उसका शिराज़ा बिखर रहा था। और जदीदियत जो है वो अपने परपुर्ज़े निकाल रही थी, ग़ज़ल एक जदीद लहजे से हम-आहंग हो रही थी। बुनियादों में उनके क्लासिकें शामिल थी। उनके उस्ताद खुद बिस्मिल सईदी साहब क्लासिकी रवैयों के मशहूर शायर थे। उनके वालिद मोहतरम भी क्लासिकी रुझानात की पैरवी करते थे। तो एक तरह से क्लासिकियत, तरक्की पसंदी और जदीदियत, इन तीन रुझानात का असर जो है उनकी शायरी पर पड़ता है, शऊरी या लाशऊरी तौर पर। तरक्की पसंद के हालांकि वो मुखालिफ थे, लेकिन वो मुकम्मल तरक्की पसंदी को मुकम्मल तौर पर या कुल्लियतन रद्द भी नहीं करते थे। वो कहते थे कि तरक्की पसंदों ने जो अच्छी शायरी की है, जो अच्छा तरक्की पसंद अदब लिखा गया है, उसको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता, उसको पसे पुष्ट नहीं डाला जा सकता। अलबत्ता ये जरूर था वो सिक्का बंद तहरीक के खिलाफ रहे हमेशा। वो हमेशा जो मंशूर है, किसी मंशूर के तय करदा उसूलों के तहत शायरी करने के खिलाफ भी रहे। उनका कहना था कि आज़ाद दुनिया में आज़ाद शायरी होनी चाहिए, शायर की फिक्र आज़ाद होनी चाहिए, शायर को आज़ाद होना चाहिए, अदीब को आज़ादी के साथ अपना काम करना चाहिए। तो इस आज़ादी के कायल थे। और उनका कहना था कि शायर अपने आप में जो कुछ लिखना चाहता है आ, उसको हमें सुनना चाहिए, उसको हमें पढ़ना चाहिए, और हम उसको किसी खानों में तकसीम नहीं कर सकते हैं। शायर का काम लिखना है, वो लिखेगा, उसको आज़ादी दीजिए। लेकिन बस ये 3 रुझानात उनके यहाँ कहीं न कहीं शऊरी और लाशऊरी तौर पर शामिल थे, क्लासिकियत, तरक्की पसंदी और जदीदियत। और इसके बाद उन्होंने माबादे जदीदियत अहद में भी अपनी काफ़ी ज़िंदगी गुज़ारी। एक चौथा रुझान भी उनके यहाँ शामिल हो जाता है। लेकिन कुल मिलाकर उनकी शायरी एक आम इंसान की शायरी है। उनकी परेशानियाँ वही हैं जो आम इंसान की है, उनके मसाइल भी वही हैं जो आम इंसान के हैं। उन्होंने बिल्कुल एक आम तरीके से ज़िंदगी गुज़ारी। शायर बड़े थे, लेकिन ज़िंदगी उनकी बहुत आम थी, बड़ी सादा थी।
تو وہ ایک عام انسان کی طرح سوچتے تھے، اور بہت کم عمری میں ہی انہیں کام کرنا پڑ گیا تھا، ایک معاشی مسئلہ بھی ان کے سامنے درپیش تھا، تو اس کا بھی اثر ان کی شاعری پر پڑا۔ وہ کہیں لکھتے بھی ہیں، اور ہم نے دیکھا بھی ہے کہ انہوں نے خسارے پر خسارے اٹھائے، کیونکہ وہ اصول پسند انسان تھے، خوددار تھے، اور ان کی طبیعت میں ایک آزاد خیالی تھی، تو وہ کسی کے اسیر ہو کر نہیں رہ سکتے تھے، اس لیے وہ خساروں پر خسارے اٹھاتے رہے، اور وہ سب چیزیں ان کی شاعری کا حصہ بنی، اور یہی چیزیں ان کی شاعری کا ایک اسلوب طے کرتی ہیں۔ اور پرانے الفاظ سے انہوں نے کبھی گریز نہیں کیا، ان کا استعمال جاری رکھا، ان سے محبت کی، روایت کی پاسداری کی۔ ان کا نظریہ یہی تھا کہ روایت سے کٹ کر انسان کا وجود جو ہے وہ ختم ہو سکتا ہے، یہی ان کے اسلوب کی ایک خاص بات۔ جی شاداب صاحب، آپ نے مخمور صاحب کے شعری رجحانات اور ان کے اسلوب پر بہت ہی عمدہ طریقے سے روشنی ڈالی۔ مخمور سعیدی کی زندگی کی طرف رخ کرتے ہیں۔ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ انہوں نے ایک بہت اچھے شاعر ہونے کے باوجود ایک عام زندگی گزاری، تو ان کی زندگی سے جڑا کوئی ایسا واقعہ یا پہلو ہے جس سے ان کی شخصیت کو بہتر طور پر سمجھا جا سکے؟ پہلا واقعہ تو یہی ہے، جب وہ شاعری شروع کرتے ہیں 10 برس کی عمر، تو ان کے والد صاحب سخت ناراض ہو جاتے ہیں، اور لیکن وہ شاعری نہیں چھوڑتے، کیونکہ فطری شاعر تھے، ماحول کا بھی اثر تھا۔ اور اس کے بعد جب ان کو لگا، ان کے والد محترم کو، نادش صاحب کو، نادش ٹونکی کو، کہ یہ تو شاعری کرے گا ہی، تو وہ شاعر ہے، تو انہوں نے مشورہ دیا کہ بسمل سعیدی صاحب سے آپ رجوع کریں، ان سے اصلاح لیں۔ تو بسمل سعیدی صاحب ان کے استاد تھے۔ یہاں سے بھی، اس واقعے سے بھی ان کی زندگی کو، ان کی شاعری کو سمجھا جا سکتا ہے کہ والد کی سخت ناراضگی کے بعد وہ شاعری کرتے۔ اس کے بعد ان کی خودداری اور ان کی جو غیرت تھی، جو عزت نفس تھی، اس کا انہوں نے پوری زندگی مظاہرہ کیا، پوری زندگی مظاہرہ کیا، اور کبھی اپنی شخصیت سے اپنے اندر کی ٹوٹن کا یا اپنے اندر کی شکست کا انہوں نے کبھی احساس نہیں ہونے دیا۔ اور ایک جو دبدبہ ہے ٹونک کا، جو وہاں کا ایک خاص ایک پٹھانی کلچر ہے، وہ ان کی شخصیت میں نظر آتا تھا۔ بڑے وجیح انسان تھے، اور ان سب کے باوجود وہ ایک بڑے نرم دل انسان تھے، بڑی نرمی کے ساتھ گفتگو کرتے تھے، عاجزی اور انکساری ان کے اندر موجود تھی۔ انہیں کبھی یہ احساس نہیں ہوا کہ وہ بڑے شاعر ہیں، نہ انہوں نے کبھی اس کا احساس دلانے کی کوشش کی۔ تو جس طرح کی زندگی انہوں نے گزاری، تو وہ ان کی زندگی کے ایسے بہت سے واقعات سمیٹے ہوئے ہیں کہ جن کا ذکر کرنے کے لیے کافی عرصہ چاہیے، لیکن بہرحال وہی زندگی جو زندگی اصل امتحان لیتی ہے انسان کا، وہ اس سے گزرے، مختلف آزمائشوں سے گزرے، اس میں کامیاب رہے۔ ابھی تک کی بات چیت سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مخمور صاحب کی زندگی کوئی مخمل کی طرح نہیں تھی۔ اور جدید اردو غزل میں مخمور سعیدی کی اہمیت کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ اور یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا انہیں وہ مقام ملا جس کے وہ مستحق تھے؟ ہاں جی، بالکل بالکل، ان کو وہ مقام ملا، کیونکہ جدید غزل کے حوالے سے، بلکہ نظموں کے حوالے سے بھی ہم بات کریں، ایک اہم نام ہے، مطلب مخمور سعیدی ایک نئی غزل کا اہم نام ہے، نظموں کا اہم نام ہے، اور اپنی انفرادیت رکھتے ہیں وہ، اور ان کے مرتبے کا تعین کرنے کی اس لیے ضرورت نہیں ہے، یا ان کے وقار کا اندازہ اس بات سے ہوتا ہے کہ ان کو بشیر بدر، سردار جعفری اور کیفی اعظمی کے برابر رکھا جاتا ہے، تو ان کو وہ مقام ملا جس کے وہ مستحق تھے۔ لیکن یہ ٹھیک ہے کہ عوامی طور پر ان کو مقبولیت نہیں ملی، حالانکہ وہ مشاعروں میں جایا کرتے تھے، مشاعروں کا حصہ ہوا کرتے تھے، لیکن جو عام شاعر ہیں، مشاعروں کے جو عام مقبولیتیں جن کو حاصل ہوتی ہیں، وہ ان کے حصے میں ذرا کم آئی، لیکن وہ مشاعروں میں شامل رہے، سر فہرست رہے، تو عوامی طور پر بھی ان کو کہیں نہ کہیں ان کی موجودگی جو ہے وہ رہی ہے۔ اور جدید اردو شاعری کا ایک اہم نام، جس طرح وہ تحریک سے وابستہ رہے، ایک بڑا رسالہ تھا، اس سے جڑے رہے، تو اپنی انفرادی شناخت انہوں نے قائم کی جدید شاعری میں رہتے ہوئے بھی، کیونکہ وہی جو انہوں نے کہا کہ آزاد ہونا چاہیے فکر کے اعتبار سے کسی بھی انسان کو، اور محمل گوئی سے انہوں نے ہمیشہ گریز کیا، محمل گوئی سے گریز کیا، ابہام ان کے یہاں نہیں ملتا ہے، الجھاؤ نہیں ہے، کوئی فلسفہ نہیں ہے ایسا بڑا، اور روایت سے وابستگی، کلاسیکی رچاؤ، ان کا اسلوب اور ان کا ڈکشن جو بہت سادہ اور سلیس تھا، یہ ان کو غزل اور نظم دونوں ہی شعبوں میں ایک اہم مقام عطا کرتے ہیں، اور جو ان کی موضوعات پر دسترس ہے وہ بھی ان کو جدید اردو شاعری میں ایک اہم مقام دلاتی ہے۔
اور اب وہ مرحلہ جس کا ناظرین کو ہمیشہ سے انتظار رہتا ہے۔ شاداب صاحب، ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ مخمور سعیدی کے چند منتخب اشعار سنائیں تاکہ محفل کا لطف دوبالا ہو جائے۔ ہاں، وہ بڑے بڑے اچھے اچھے اشعار ہیں ان کے، مخمور صاحب کے۔ سب سے پہلے تو یہی شعر میں سناتا ہوں جو ان کا بڑا مشہور ہوا اور بہت سے لوگوں کو معلوم بھی نہیں کہ مخمور صاحب کا شعر ہے۔ کیا غضب کا مسئلہ ہے! مدتوں بعد ہم کسی سے ملے، مدتوں بعد ہم کسی سے ملے، یوں لگا جیسے زندگی سے ملے، یوں لگا جیسے زندگی سے ملے۔ یہ گائی بھی ہے کچھ سنگرز نے یہ غزل۔ کچھ یوں لگتا ہے تیرے ساتھ ہی گزرا ہے وہ بھی، کچھ یوں لگتا ہے تیرے ساتھ ہی گزرا وہ بھی، کچھ یوں لگتا ہے تیرے ساتھ ہی گزرا وہ بھی، ہم نے جو وقت تیرے ساتھ گزارا ہی نہیں، ہم نے جو وقت تیرے ساتھ گزارا ہی نہیں۔ اور دل پہ غم کی گھٹا چھائی ہوئی تھی کب سے، دل پہ غم کی گھٹا چھائی ہوئی تھی کب سے، آج ان سے جو ملے ٹوٹ کے برسات ہوئی، آج ان سے جو ملے ٹوٹ کے برسات ہوئی۔ یہ وہ کلاسیکی لہجہ ہے جس کا ذکر ہم نے کیا تھا۔ اور وہ ایک شعر آپ نے پڑھا، بہت اچھا شعر ہے وہ، جس کا میں پھر دہراتا ہوں کہ راستے شہر کے سب بند ہوئے ہیں تم پر، گھر سے نکلو گے تو مخمور کدھر جاؤ۔ اب دیکھیے یہ جدید زندگی کا شعر ہے، یہ بڑے شعروں کا المیہ ہے، یہ گھر سے بے گھری کا قصہ ہے، جس کرب کو بیان کیا ہے۔ اور شاید آپ نے بھی اس کا انتخاب اسی لیے کیا کہ عام انسان اس طرح کے مسائل سے دوچار ہے۔ یعنی ان کی تو کتاب تھی بھیڑ میں اکیلا، تو بھیڑ میں رہ کر بھی کس طرح سے انسان خود کو تنہا محسوس کر سکتا ہے اور کس نے دروازے بند ہو جاتے ہیں، اس کا ذکر ہے۔ راستے شہر کے سب بند ہوئے ہیں تم پر، گھر سے نکلو گے تو مخمور کدھر جاؤ گے۔ اور مخمور کیسی راہ تھی، مخمور کیسی راہ تھی تم جس پہ چل پڑے، یہ بھی اسی سے جڑتا ہے کہیں نہ کہیں جو پیچھے شعر ہے۔ مخمور کیسی راہ تھی تم جس پہ چل پڑے، آئی تھی جس طرف سے اسی سمت پھر گئی، آئی تھی جس طرف سے اسی سمت پھر گئی۔ یہ اپنی تہذیب کی طرف واپسی کا ایک عمل ہے کہ وہ دلی میں ضرور رہے لیکن ٹونک کی جو تہذیبی روایات تھی وہ ان کے ذہن سے کبھی نہیں نکلی، وہ ان کے دل سے کبھی نہیں نکلی، وہ وطن واپس جانا چاہتے تھے۔ لیکن ظاہر ہے کہ معاشی مجبوریاں ہوتی ہیں انسان کی، تو یہ شعر اسی کی نمائندگی کر رہا ہے۔ مخمور کیسی راہ تھی ہم جس پہ چل پڑے، آئی تھی جس طرف سے اسی سمت پھر گئی، جانب کوچہ و بازار نہ دیکھا جائے۔ اب یہاں وہی اسی سے کنیکٹ ہو رہا کہ تہذیبی شہر سے آنے والا انسان پھر دلی جیسے بڑے شہر میں جو کس طرح کے مسائل سے دوچار ہوتا ہے، عام انسان بھی۔ وہ کہتے ہیں کہ جانب کوچہ و بازار نہ دیکھا جائے، جانب کوچہ و بازار نہ دیکھا جائے، غور سے شہر کا کردار نہ دیکھا جائے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ غور سے مت دیکھیے شہر کے کردار کو، ورنہ تو آپ کو بڑی مایوسی ہوگی، بڑی اداسی ہوگی اگر آپ غور سے شہر کا کردار دیکھو گے۔ بڑا لطیف طنز ہے یہ شہر کی زندگی پر اور شہر کے حالات پر۔ ایک غزل وہ مشاعروں میں پڑھا کرتے تھے، مجھے کچھ اشعار یاد رہ گئے، اس کے دو شعر پڑھتا ہوں کہ جو زخم ہمیں اپنے عزیزوں سے ملے ہیں، جو زخم ہمیں اپنے عزیزوں سے ملے ہیں، وہ زخم زمانے کو دکھانے نہیں ہوتے، وہ زخم زمانے کو دکھانے نہیں ہوتے، ہو جائے جہاں شام وہیں ان کا بسیرا، ہو جائے جہاں شام وہیں ان کا بسیرا، آوارہ پرندوں کے ٹھکانے نہیں ہوتے، آوارہ پرندوں کے ٹھکانے نہیں ہوتے۔ یہ بھی اسی کرب کی نشاندہی کر رہا ہے، جو ایک ان کی آزاد خیالی تھی، جو وطن سے دوری تھی، پردیس کا کرب تھا، اس شعر میں پوری طرح واضح ہو رہا ہے۔ ہو جائے جہاں شام وہیں ان کا بسیرا، آوارہ پرندوں کے ٹھکانے نہیں ہوتے۔ اخبار سے ان کا تعلق رہا، صحافت سے تعلق رہا۔ وہ بیان کرتے ہیں کچھ ایسے واقعات جب ہو جاتے ہیں کہ اخبار دیکھنے میں آنکھیں رو پڑتی ہماری، سرخیاں خون میں ڈوبی ہیں سب اخباروں کی، سرخیاں خون میں ڈوبی ہیں سب اخباروں کی، آج کے دن کوئی اخبار نہ دیکھا جائے، آج کے دن کوئی اخبار نہ دیکھا جائے۔ اور ایک شعر ان کا بڑا مشہور ہے، ان کا شعری مجموعہ بھی تھا، دیواروں در کے درمیاں، کتنی دیواریں اٹھی ہیں ایک گھر کے درمیاں، کتنی دیواریں اٹھی ہیں ایک گھر کے درمیاں، گھر کہیں گم ہو گیا دیواروں در کے درمیاں، گھر کہیں گم ہو گیا دیواروں در کے درمیاں۔ یہ بھی الفناک پہلو ہے۔
कितनी दीवारें उठी हैं एक घर के दरमियान, घर कहीं गुम हो गया दीवारों दर के दरमियान। बहुत शुक्रिया शादाब साहब, आपने जिस अंदाज, नरमदिली और जहानत से मखमूर सईदी की जिंदगी, अशआर और असलूब पर गुफ्तगू की, यकीनन नाजरीन ने उसे बहुत पसंद किया होगा। नाजरीन और सामीन, अगर आपको अदबनामा की ये नशिश पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को जरूर दबाइए ताकि हमारी हर नई नशिस्त आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। हम अगली नशिस्त में एक और अहम अदबी शख्सियत की जिंदगी, उसलूब और नजरियात पर गुफ्तगू के साथ दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, फिर मुलाकात होगी।